मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए मुफ्ती साहब के ऑफिशियल चैनल मुफ्ती तारिक मसूद स्पीचेस को सब्सक्राइब करें। सवाल थोड़ा सा बेहुदा सा है। एक साहब ने सवाल पूछा, आजकल तो ये अल्लाह माफ़ फरमाइए होमोसेक्सुअलिटी को बड़ा फ़रोग़ दिया जा रहा है ना, कि किसी को औरत में रग़बत ही नहीं है, वो अगर जन्नत में गया तो क्या अल्लाह उसकी इस ख्वाहिश को पूरा करेंगे वहाँ? उसका जवाब यही कि वो जन्नत में जाएगा क्यों? जन्नत पाकीज़ा लोगों के लिए बनी है भाई, जो निकाह की रग़बत रखते हैं। लूत अलैहिस्सलाम की कौम लड़कों में दिलचस्पी ले रही थी, तो कहाँ गए वो? जन्नत में गए क्या? लूत अलैहिस्सलाम ने कहा हा उलाई बनाती, कौम की बेटियां, इनसे निकाह करो। उन्होंने कहा हमें निकाह में रग़बत, बीवी में रग़बत नहीं है। कुरान कहते हैं हमने पूरी कौम को ऐसे जमीन से उठा के उल्टा पटक के खत्म कर दिया। मैं तो आपसे बार बार कहता हूं, खुराक भी पाकीज़ा खाने की आदत डालो अच्छी, जिसका अल्लाह ने जन्नत में तज़किरा किया है, ताकि वहां जाओ तो टेंशन ना हो। अल्लाह मियाँ ने जन्नत में जिन फलों का तज़किरा किया है ना, ये वही फल हैं जो इंसानी सेहत के लिए इंतहाई मुफीद हैं, लजीज भी हैं, मुफीद भी हैं। तो दुनिया ही में उन्हीं की आदत डाल लो, इससे सेहत अच्छी होगी, दुनिया में जन्नत का मजा आएगा। इंजीर है, जैतून है, खजूर है, इसका अल्लाह तज़किरा करता है ना कुरान में। कहीं समोसे का पकोड़े का है? जायज़ है समोसे पकोड़े खा के कोई जहन्नम में नहीं जाएगा, आप खा लें। वैसे ही एक जनरल नॉलेज के लिए एक बात कर रहा हूं कि अल्लाह मियाँ जिन फलों को, जिन खुराकों को कुरान में हाईलाइट कर रहे हैं ना, उनको फोकस करो, नेचुरल लाइफ को फोकस करो। उन्हीं में एक चीज अक्सर मैं बताता रहता हूं कि ये डालडे मालडे छोड़ के फैट, चर्बी पे आ जाओ जानवरों की। बास डॉक्टर एकदम भड़क जाते हैं मेरी इस बात पे, लोगों को चर्बी खिला के हार्ट पेशेंट बना रहा है। तो उन डॉक्टर साहब की खिदमत में अर्ज है कि डॉक्टर साहब मैं सिर्फ चर्बी नहीं खिला रहा, मैं उनको फिर पूरी लाइफ स्टाइल चेंज करने का हुक्म दे रहा हूँ ना, कि फिर एक्सरसाइज भी करो, भागो दौड़ो भी, और लाइफ स्टाइल चेंज करो, फिर फैट खाओ, दुम्बे की चर्बी खाओ, ऊंट की चर्बी खाओ। कुरान से पता चलता है चर्बी इंसानी सेहत के लिए इंतहाई मुफीद चीज़ है। इतनी मुफीद है कि अल्लाह ने यहूदियों को गुनाहों की वजह से सजा दी कि चर्बी पे पाबंदी है। वहर्रमना अलैहिम शुहूमहुमा, कि गाय की चर्बी, बैल की चर्बी और ऊंट की चर्बी तुम पे क्या है? हराम है। अच्छी चीजें हराम की जाती हैं सजा में, या सजा में बुरी चीजों को हराम किया जाता है? किसी ने कोई कत्ल किया, हुकूमत ने सजा दी कि आज के बाद तू चर्स नहीं पिएगा, और उससे चर्स छूट गई, तो ये सजा थोड़ी है, ये तो फायदा हो गया ना। यहूदियों को अल्लाह ने कहा पूरा गोश्त खा सकते हो, चर्बी के करीब फटकने की इजाजत नहीं है, तुम्हारी बदमालियां ऐसी हैं, चर्बी नहीं खाओगे तुम। और हमसे कोई, मेरे भाई, ऐसा यहूदियों वाला गुनाह भी नहीं हुआ। हम YouTube देख देख के और प्रोपेगेंडे से मुतासिर हो के हमने देसी घी को भी साइड पे लगाया, दुम्बे की चर्बी को ऐसे साफ करवाते हैं। हमें साफ सुथरा गोश्त चाहिए, ठीक है ना, जरा भी उस पर चर्बी नहीं आनी चाहिए, रवाज नहीं आना चाहिए उसमें। साफ सुथरा गोश्त ले जाके उस ऑयल में जाके पकाया, जिसका ये भी नहीं पता ये ब्लीच से साफ हुआ है या इसमें सर्फ से धोया गया है, इसको क्या है ये, वो चमकता धमकता ऑयल जो है ना, ऐसा बस ये भी नहीं पता ये चमक क्यों रहा है, इतना क्या डाला है इसके अंदर। मैं नहीं कह रहा ये ऑयल नुकसान दे, ये डॉक्टरों का मसला है, ये ऑयल फायदेमंद है कि नुकसान दे, लेकिन मेरे भाई कुदरती चीजों का ऑल्टरनेट ये बोलो नहीं है। एक मुर्गी वो है जो अल्लाह के मशवरे पे अंडा देती है, जो हमारी मुर्गियां हैं, 8-10 अंडे देंगी, उसके बाद बैठ जाएंगी उसके ऊपर। और एक वो मुर्गी है जो ताजिर और जो कमर्शियल बेसिस पे अंडा दे रही है। सही है ना, समझ रहे हो? उसके बाप को भी अंडा देना है, वो अपनी मर्जी से नहीं दे रही है, क्योंकि अगर वो 8 अंडों के बाद वो अंडों पे बैठेगी तो वो जो ताजर जिसने पूरा प्रोजेक्ट लगाया है वो कहेगा मेरा खर्चा इतना हो रहा है, उसका आउटपुट क्या आ रहा है, कम आ रहा है, तो वो उसने कुछ कर करा के उसको डेली बेसिस पे अंडा उससे निकलवाया है। अब बहरहाल ये पे डॉक्टर लोग बहुत गुस्सा करते हैं, ये क्या बातें कर रहा है बैठ के, तो हमारी फील्ड में क्यों टांग आ रहा है। मैं तो वैसे एक जनरल नॉलेज के लिए एक बात कर रहा हूँ मेरे भाई, नेचुरल चीजों का कोई मुतबादिल बोलो
نہیں ہوتا. اب ڈاکٹر بھی بعض کہتے ہیں, میں جو بات کر رہا ہوں نا, ایسا نہیں کہ ڈاکٹر اس کے سارے خلاف ہیں, بہت سے ڈاکٹر اس کی تائید بھی کریں گے کہ دیسی انڈا اور فارمی میں برابری نہیں ہے. خیر آپ کھائیں جو مرضی کھانا ہے, لیکن میں یہ جلدی سے عرض کروں, آگے پھر چلتا ہوں میں, کہ اللہ میاں نے چربی حرام کی یہودیوں پہ گناہوں کی وجہ سے, لہذا وہ گوشت روکھا کھاتے تھے, چربی میں پکانے کے کھانے کی اجازت نہیں تھی. اس لیے آپ دیسی چیزوں پہ آ جاؤ ایک دفعہ, اور گھی می دیسی گھی اور ان چیزوں پہ آ جاؤ, اور ساتھ ساتھ ورزش بھی کرو. ایسا نہ ہو کہ بس ایک طرف سے تو آپ نے قرآن کو فالو کر لیا, اور دوسری والی باتیں جس میں جلدی سونا, بھاگنا, دوڑنا, محنت کا حکم ہے, وہ والا جیسے میں بیان کرتا ہوں نا, 4 شادیوں والے بیان میں تھے, حقوق والے بیان میں اس دن شارٹ تھے. وہ شادیاں دھڑ دھڑ کر رہے ہیں, حقوق ادا نہیں کر رہے. جلدی شادی والے بیان میں تھے, یہ والے بیان میں شارٹ تھے کہ جس اپنے خرچے پہ کرنی ہے یہ, تو ابا کو جا کے تنگ کرنا شروع کر دیا. تو بھائی جلدی شادی کرو, لیکن کس کے خرچے پہ؟ اپنے خرچے پہ. میں تو لوگوں سے جب یہ کہتا ہوں نا اپنا خیال رکھو, تو بھی اپنے خرچے پہ کہتا ہوں, اپنا خیال رکھیے گا اپنے خرچے پہ. عام طور پہ یہ جملہ لوگ نہیں کہتے, لوگ صرف یہ کہتے ہیں آپ اپنا خیال رکھیے گا. میں کبھی بھی یہ نہیں کہتا کہ آپ اپنا خیال رکھیے گا, کیونکہ مجھے ڈر ہوتا ہے کہ میرے سے پیسے مانگنے نہ آ جائے کل, کہ میں اپنا خیال نہیں رکھ پا رہا, مجھے اتنے پیسے چاہیے, اور آپ نے کہا تھا کہ اپنا خیال رکھیں تو آپ پیسے دے دیں. تو اس لیے میں فوراً یہ جملہ ایڈ کر دیتا ہوں, آپ اپنا خیال رکھیے, بولو اپنے خرچے پہ. تو غلط بات تو نہیں ہے. اچھا تو خیر, تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ وہ 1-2 کیسز آئے نا, وہ چربی پھوڑنا شروع کر دی, پھر پتہ نہیں ان کو کوئی بلڈ پریشر ہائی ہو گیا یا کیا ہو گیا, تو مجھے کہہ رہے ہیں کہ یار اس نے ہمیں چربی پہ لگایا ہے. تو ہم نے آپ کو صرف فیٹ پہ نہیں لگایا, آپ کو پھر ایکسرسائز پہ بھی لگایا, بھاگو دوڑو, اور پھر دوسری بات یہ کہ باقی خوراک کم کرو. اب اگر کوئی حکیم دودھ کے فضائل بیان کر رہا ہے کہ دودھ پینا صحت کے لیے اچھا ہے, آپ نے 3-4 پراٹھے کھائے, اس کے بعد آپ 1 گلاس دودھ پی رہے ہو کہ دودھ صحت کے لیے اچھا ہے, اب اچھا نہیں ہے. وہ تو پراٹھے بھی نہیں ہضم ہوں گے, دودھ بھی نہیں ہضم ہوگا. تو دودھ صحت کے لیے اچھا ہے جیسے پیغمبر نے پیا ہے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھوک میں کھانے کی جگہ دودھ استعمال کیا ہے آپ نے, اور آپ کھانے کے بعد 1 گلاس دودھ پی رہے ہوتے ہو. دیکھو ہمیں پیغمبر کی سیرت میں یہ ملتا ہے کہ جب بعض دفعہ ایسا ہوا, ہمیشہ نہیں, شدید بھوک لگ رہی ہے, شدید بھوک, تو حلب الشاتا, یا اونٹنی کا دودھ نکالا یا بکری کا دودھ نکالا, اور اسی وقت تازہ تازہ بغیر بوائل آپ نے نوش فرمایا. یہ والا دودھ ٹھا کر کے آپ کی باڈی میں جا کے لگے گا. آج جو دودھ پیا جا رہا ہے, ایک تو وہی, اس میں بھی گائے کی اپنی مرضی بالکل بھی بولو نہیں ہوتی, اس کا موڈ نہیں ہے ابھی دودھ دینے کا, آپ نے انجیکشن لگا کے کھینچ لیا. یہ ایسا ہی ہے جیسے ڈاکو, ایک بھکاری آتا ہے آپ سے 1000 روپے مانگتا ہے, آپ کا موڈ ہوتا ہے تو دے دیتے ہو, نہیں ہوتا تو نہیں دیتے. لیکن جب ڈاکو آتا ہے اور بندوق نکالتا ہے تو موڈ ہوگا تو بھی دینا پڑے گا, موڈ نہیں ہے تو بھی دینا پڑے گا, تو اس کی بے برکتی ہوگی نا. تبھی ہم تو کہتے ہیں ڈکیتی کی کمائی میں برکت نہیں ہے. تو یہ جو گایوں بھینسوں سے دودھ نکالا جا رہا ہے, یہ ڈکیتیوں کا دودھ ہے. گائے کی مرضی بول لو نہیں ہوتی, اس کو لگا کے ٹیکا لگا کے نکال کے پتہ نہیں کیا کیا نکل رہا ہوگا, اللہ ہی جانے. کچھ چیزیں میڈیکل سائنس کی تحقیق میں نہیں آتی ہیں, لیکن بعد میں آ جائیں گی. میڈیکل سائنس نے یہ دعویٰ تھوڑی کیا ہے کہ ہم تحقیق کی آخری انتہا تک پہنچ چکے ہیں. بھائی ریسرچ ہوتی رہتی ہے, نئی نئی چیزیں آتی رہتی ہیں. اس لیے دودھ کی بات جب ہوتی ہے تو پھر وہ طریقہ جو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا تھا, پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا تازہ دودھ اور بھوک کی حالت میں. اچھا خیر,